अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। आज तो वीडियो बनाते वो क्या कहते हैं, शामा पै गई हैं। खराबी तबीयत की वजह से सुबह मैं वीडियो नहीं बना सकी, फिर कुछ हानियाँ आ गई तो वीडियो आज बनाई नहीं। अब याद आया कि आज वीडियो तो की ही नहीं। आज का मेरा मौजू है हमारे बच्चे, जिनको हम शिद्दत के साथ जो है ना नज़रअंदाज कर रहे हैं, और उनके वो क्या सोचते हैं, वो क्या चाहते हैं, उस चीज़ को हम नहीं देखते। और बिलाखिर जो है ना उसके नताइज, बहुत बुरे नताइज हमारे सामने आ रहे हैं। कहीं तो पूरी फैमिली कत्ल हो जाती है, तो बाद में पता चलता है कि पबजी के नताइज हैं, और एक बच्चा अपनी माँ बहनों सबको कत्ल कर देता है। और अब जो है ना ये रिसेंटली नया वाकया कि एक बच्चा घर से गायब हो जाता है, और वालिदैन जो हैं वो उसकी अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवा रहे हैं कि हमारा बच्चा जो है वो अगवा हो चुका है। पुलिस उसको तलाश करती है और वो इस्लामाबाद जाने वाली एक बस में पाया जाता है, और वो इस कदर अपने हुलिये को तब्दील कर चुका होता है कि उसके वालिदैन भी सिर्फ उसको उसकी आवाज़ से पहचानते हैं। और हैरत अंगेज तौर पे जब उसको पुलिस अपनी गाड़ी में बिठाती है, अपनी कस्टडी में लेती है, तो उसके अंदर जो वेपन्स होते हैं ना, 13 साल बच्चा है और वो वेपन्स के नाम ले रहा है और उनकी पहचान कर रहा है कि ये फलां है, ये फलां है, ये फलां है। इससे पुलिस ऑफिसर की दिलचस्पी उस बच्चे में बढ़ती है, और वो उसकी तफ्तीश जो है वो शुरू करते हैं। बातों बातों में वो उससे बात करने की कोशिश करते हैं, तो तब पता चलता है कि ये बच्चा जो है ना ये पबजी खेल रहा था। और उससे पुलिस इंस्पेक्टर जब सवाल करता है कि बच्चे, तुम्हें किसने कहा कि तुम घर से पैसे चुराओ और फिर तुम अपना हुलिया तब्दील करो और फिर तुम इस्लामाबाद के लिए रुखसत हो जाओ, तो वो बच्चा कहता है कि एक ऐप है, और ये ऐप जो है ना उसने मुझे रूट बना के दिया है कि तुमने पहले चीचावतनी और चीचावतनी से आरफ वाला से फिर तुमने इस्लामाबाद के लिए जाना है। और फिर उसने वो शूज़ लिए जो मतलब दूसरे फौजी टाइप जूते, और फिर उसके ने अपने चेहरे की जो तब्दीली की मुख्तलिफ अशिया के साथ, वो सब उस ऐप का बच्चे का वालिद एक आम ड्राइवर है जो अपनी रोजी रोटी की तलाश में सड़क पे रहता है, और एक आम और मामूली घराने का वो बच्चा जिसके पास अपना मोबाइल भी नहीं है। अब तफ्तीश से पता चलता है कि इस बच्चे की 13 साल बच्चे की दोस्ती एक 18 साल लड़के से थी, और उस 18 साल लड़के के पास एक मोबाइल था, और जिससे ये दोनों जो है ना पबजी खेलना इन्होंने स्टार्ट की। और इस हद तक इसकी दिलचस्पी हो गई कि जैसे एक नशा होता है ना, वो नशा इस बच्चे को लग गया। बच्चे ने घर से 70,000 रुपया चुराया, जिसमें से उसने जूते और अपना हुलिया बदलने की कुछ अशिया ख़रीदी, और जिसमें एक मोबाइल भी शामिल था जो इस बच्चे ने ख़रीदा। और ये सब कुछ उसको एक ऐप के ज़रिए हिप्नोटाइज करके करवाया जा रहा था। अब ये एक ख़तरे की घंटी है कि कोई बराह रास्त शख्स उससे बात नहीं कर रहा, बल्कि कुछ ऐप्स और कुछ गेम्स के लिए हमारे बच्चों के जो जहन है वो बर्बाद किए जा रहे हैं। और इससे उसने ना सिर्फ वालिदैन की वो कमाई जो बहुत मेहनत से पता नहीं उसके बाप बेचारे ने किस चीज़ के लिए जमा की होगी वो उड़ाई, बल्कि वो ख़ुद भी न जाने किसके हाथ लगता और क्या उसका हशर होता। उस पुलिस इंस्पेक्टर ने उसको सवाल किया कि अगर एक तरफ फ़ौज हो, एक तरफ पुलिस हो और एक तरफ टेररिस्ट हो, तो तुम किसका साथ दोगे? तुम्हें क्या अच्छा लगेगा कि तुम उसका साथ दो? तो उस बच्चे ने जवाब दिया कि मैं टेररिस्ट बनना जो है ना पसंद करूँगा, क्योंकि मुझे वही अच्छी लगती है। अब गेम्स में क्या दिखाते हैं? गेम्स में आपको वो एक टेररिस्ट के रूप में दिखाते हैं कि मैं टेररिस्ट हूँ,
اور کیسے میں نے پولیس سے بچنا ہے، کیسے میں نے ان سے مقابلہ کرنا ہے، کیسے میں نے فوج کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، کیسے میں نے ان کے محفوظ ٹھکانے تباہ کرنے ہیں، کیسے میں نے ان کا اسلحہ تباہ کرنا ہے، کیسے میں نے ان کا اسلحہ ہتھیانا ہے۔ اب یہ سب چیزیں اس بچے کے ذہن میں تھیں، اور نہ جانے آگے چل کر وہ کس چیز کا نقصان کرنے والا تھا۔ کیا وہ کسی پولیس کی اوپر کسی جگہ پہ جا کے حملہ کرنے والا تھا، یا وہ فوج کی کسی جگہ کو نقصان پہنچانے والا تھا، اور ایسے میں اس کی اپنی جان کے لیے بہت زیادہ خطرہ تھا کہ اس کو ٹیررسٹ سمجھ کے گولی مار دی جاتی یا کسی اور نقصان سے وہ دوچار ہوتا، اور ہم سب پیٹ رہے ہوتے، سینہ کو بھی کر رہے ہوتے کہ دیکھیں ایک 13 سالہ بچے کو پولیس والوں نے مار دیا، یا ایک 13 سالہ بچے کو فوج نے مار دیا۔ لیکن اس سب کو سمجھنے کے لیے ہم سب کو اپنے اپنے بچوں کے اوپر نہ صرف نگاہ رکھنی پڑے گی، بلکہ ان کو ٹائم دینا پڑے گا۔ اور اگر ہم نے کسی بچے کو PUBG سے نکالنا ہے تو یکدم ہم اس کو نہیں نکال سکتے، ورنہ ان کے نتائج ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ پھر خود کو مارنے اور والدین بہن بھائیوں کو مارنے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ یہ مہینہ 1.5 مہینہ پہلے ایک PUBG کھیلنے والے شخص نے 3 اپنی بہنوں کا مرڈر کیا کہ مجھے گھر میں ڈانٹ ڈپٹ ہوتی ہے گیم کی وجہ سے، اور ان بچیوں کو وہ گھر والے کچھ نہیں کہتے، تو اس نے اپنی 3 بہنیں قتل کر دی۔ تو اس لیے جو ہے نا، ان کو اس طرح کی گیم سے نکالنے کے لیے ان کے ذہن کے حساب سے متبادل کا کوئی بہتر اور اچھا راستہ ہمیں دکھانا پڑے گا۔ اور میرا خیال ہے کہ اس میں سوسائٹی کا رول ہونا چاہیے۔ اس میں نہ تو اکیلے پیرنٹس کچھ کر سکتے ہیں، نہ اکیلی فوج یا پولیس یا کوئی اور کچھ کر سکتا ہے، اس میں ڈاکٹرز کو ملوث ہونا پڑے گا، اس میں ایز اے سوسائٹی ہمیں ملوث ہونا پڑے گا۔ ہمیں اپنے بچوں پر، ہمیں اپنے ارد گرد کے بچوں پر، ہمیں دوران سفر بھی اپنے ساتھ سفر کرنے والے بچوں کے اوپر نگاہ رکھنی پڑے گی۔ ہمیں ان کی نفسیات کو سمجھنا پڑے گا، ہمیں ان کی نفسیات کو صحیح راستے دینے پڑیں گے۔ پھر یہ کہاں سے آ جاتی ہیں ایسی گیمز، یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ اور یہ PUBG جو 1-2 نہیں، سینکڑوں لوگوں کی قاتل بن چکی ہے، اس کو اس ملک سے نکالنا پڑے گا۔ اس کے خلاف اپنی آواز اٹھائیں، اور اپنے بچوں کو نہ صرف اس کو ڈاؤن لوڈ نہ کرنے دیں، اس کو دور رکھیں، لیکن اس کے باوجود جو ہے نا اپنی آواز کو بلند کریں کہ اس کے اوپر پابندی لگائی جائے۔ وہ چیز جو جان لیوا ہو چکی ہے، یہ ثابت ہو چکا ہے، اس سے کتنے ہی لوگ مر چکے ہیں، اور بہت سارے بچے خود اپنی جان لے لیتے ہیں، اور جو جان نہیں بھی لیتے تو وہ اس کو چھوڑنے کے بعد، جیسے کوئی شخص نشہ چھوڑنے کے بعد جو ہے نا وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنے والا ہو جاتا ہے نا، سیم اس کے گیم کھیلنے والوں کا یہی سچویشن ہے۔ اور اللہ تعالی ہمیں اس کے جو ہے نا برے اثرات سے بچائے، اور ایز اے سوسائٹی ہم اپنا رول ادا کریں، اس سے دور رہیں، اور اپنے بچوں کو بھی رکھے دور۔ اور بہت سارے دنوں سے میں نے آپ سے نہیں کی ریکویسٹ کہ آپ میرے چینل کو کر دیا کریں سبسکرائب، اور آج مجھے لگتا ہے کہ کہنا بنتا ہے کہ نئے دیکھنے والوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو جڑے رہیں میرے چینل کے ساتھ، اور ہماری ہوتی رہے آپس میں